अस्सलाम वालेकुम। बिजली का बिल जमा ना करवाने की वजह से बिजली का मीटर भी कट गया, चोरी का पर्चा भी हो गया, बाप जेल भी चले गया, बेटा जान से भी गया। बिल आखिर कितना था? बिल कितना था? 3 माह का बिल जो है वो कितना था? और वापडा एहलकारों की सीना चोरी। इकराम, आज हम इसके ऊपर जो है वो बात करेंगे कि ये मामला है क्या, ये वाक़या हुआ क्या है। इस ब्लॉग के अंदर हम जो है वो आज इस दिलखराश वाक़या के ऊपर जो है वो बात करेंगे जो कि खून के आंसू रुला देगा। यकीन जाने ये इतना दर्दनाक वाक़या कि जब आप सुनेंगे तो कमेंट सेक्शन में आपने अपनी कीमती राय का ज़रूर इज़हार करना है कि इसका ज़िम्मेदार जो है वो कौन है। वाक़या ना इकराम इस वक्त ये है कि आपको पता है कि इससे पहले हम आपको ये बात बताते चलें कि पाकिस्तान में इस वक्त बिजली की जो कीमतें हैं वो इंतहाई ज़्यादा हो चुकी हैं। बिल की अदम अदायगियों की वजह से बेशुमार मीटर जो है वो कटते हैं हर माह। इसी माह के अंदर आपको पता है कि 19 कीमती जानें जो हैं बिल की अदम अदायगी की वजह से जा चुकी हैं। इसका ज़िम्मेदार कौन है? नाज़रीन इकराम, इसके अलावा आपको पता है कि हर साल जो बिजली की कीमतों के अंदर जो इजाफ़ा किया जाता है, उससे पहले भी जो बिजली की कीमतें जो हैं वो कभी फ्यूल प्राइस की एडजस्टमेंट के ज़रिए, कभी दीगर टैक्सेस के ज़रिए जो बढ़ा दी जाती है, जो कि गरीब आदमी के ऊपर जो है वो काफ़ी बोझ होता है। इसी तरह ना इकराम, कभी 200 यूनिट की हद, कभी 300 यूनिट की हद, कभी प्रोटेक्टेड की हद और कभी नॉन प्रोटेक्टेड की हद, इसने जो है गरीब आदमी को चकरा कर रख दिया है। इकराम, इसी तरह एक दिलखराश वाक़या पेश आया है जिसने एक नौजवान की जान ली है। ये वाक़या कुछ इस तरह है कि गुजरांवाला के नवाह में एक बनिया वाला गांव है। वहाँ पर एक मज़दूर आदमी, उसकी 3 जवां साला बेटियाँ, एक जवां बेटा 20 साला और एक बीवी रहती है घर के अंदर। उनका जो बिजली का बिल होता है वो 3 माह का बढ़ते बढ़ के 3800 पर चला जाता है, यानी कि 3800 रुपये। अब यूँ समझिए कि उनका एक माह का जो बिल होता होगा वो तकरीबन 1000-1500 के करीब होता होगा। जो ना दे सकने की वजह से उनका बिल जो है वो 3800 रुपये पर चला जाता है। जब 3 माह का बिल जमा नहीं होता तो वापडा एहलकार आते हैं और उनका बिजली का मीटर जो है वो उतार कर ले जाते हैं और साथ में अहले मोहल्ला को ये तंबी करके जाते हैं कि किसी ने भी अगर इनको बिजली दी तो उनके घर का मीटर भी जो उतार लिया जाएगा। यानी कि इन घर वालों ने अगर अपनी लाइट पंखे वगैरह चलाने के लिए किसी और घर से जो वो तार लगाकर अपनी गुजर बसर शुरू की तो उनका बिजली का मीटर भी जो वो उतार लिया जाएगा। ये खबरें भी जो है वो सुनने में आ रही हैं कि ऐसा भी जो है वो तंबी की गई थी। नहीं इकराम, ये घर जो है वो 2-2.5 माह तक बगैर बिजली के गुजारा करता रहा। बिला आखिर ज़ाहिर बात है, अगर उनके पास 3800 रुपया होता तो वो बिजली का बिल जमा करवा कर लेट फीस में तो अपने घर का जो है मीटर लगवा लेते। उनके पास 2-2.5 माह के अंदर वो 3800 रुपया भी नहीं बन सका। फिर उन्होंने किया उन्होंने डायरेक्ट जो तारें हैं जहाँ से बिजली का मीटर उतरा था वहाँ पे लगा ली और अपने घर के अंदर जो है वो पंखे का इस्तेमाल शुरू कर दिया। जैसे ही वापडा एहलकारों को पता लगा, गैपको के मुलाजमीन को पता लगा, उन्होंने वहाँ पर जाकर ना सिर्फ तारें डिस्कनेक्ट की बल्कि उनके ऊपर जो है बिजली का चोरी का पर्चा भी दे दिया। चोरी का पर्चा अरूप थाने के अंदर दर्ज करवाया गया और उसके बाद उस शख्स को जो है उस घर वाले को गिरफ़्तार करवाया गया। गिरफ़्तार करवाने के बाद उसे जो है जेल के अंदर भेज दिया गया। उसका अकलौता बेटा जो है वो अपने बाप की रहाई के लिए जो है वो वापडा के ऑफिस के दफ्तर के चक्कर लगाने शुरू कर दिए। बिला आखिर वापडा एहलकारों ने उसे कहा कि तुम जब 1 लाख रुपया जुर्माने की मद में जमा करवाओ। उसने कहा कि मेरे पास इतने पैसे नहीं है। बिला आखिर जो है वो 2-3 दिन चक्कर लगाने के बाद उन्होंने कहा कि तुम 50,000 रुपया पहले जमा करवा दो, उसके बाद जो है उसकी 2 किस्तें और हो जाएंगी जो बाद में जमा करवा देना। वो लड़का जो है अपने बाप की रहाई के लिए जो है पैसों का बंदोबस्त करना शुरू कर दिया। उसके लिए 50,000 की जो रकम है वो एक बड़ी रकम थी, क्योंकि वो 3 माह का 3800 रुपया बिजली का बिल जो है वो जमा नहीं करवा सकता था। अगर उसके पास इतने पैसे होते तो वो अपने घर का बिजली का मीटर जो है जो कट चुका था
وہ جمع کروا کر جو اپنے گھر کا بجلی کا میٹر بحال کروا لیتا ہے، لیکن اس کے پاس اتنے وسائل نہیں تھے، اس کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے۔ ناظرین کرام، اس شخص نے جو ہے، اس نوجوان نے جو 3 بہنوں کا اکلوتا بیٹا ہے، جب 50,000 روپیہ اکٹھا نہ کر سکا تو یقین جانیے دل خون کے عنصر ہوتا ہے کہ ایک 3800 روپیہ بل جو ہے اس نے ایک نوجوان کی جان لے لی۔ اس نے بالآخر جو ہے پیسے نہ جمع ہونے کی وجہ سے دل برداشتہ ہو کر اس نے یہ جو تیزاب ہوتا ہے یہ پی لیا، جس سے جو وہ نوجوان جو ہے وہ جہاں بک ہو گیا۔ آپ سوچئے کہ اس گھر کے اندر کہرام مچ گیا ہوگا، جس گھر کے اندر 3 جوان بیٹیاں ہوگی اور جوان بھائی کی جو ہے وہاں پر موت ہو چکی ہوگی اور باپ جیل کے اندر ہے۔ تو وہاں پر ناظرین کرام ریسکیو اہلکار جو ہیں وہ بھی پہنچے۔ ان میں سے ایک اہلکار جو تھا ریسکیو کا، وہ خدا ترس تھا۔ اس نے اپنے پرسنل ریسورسز استعمال کیے، اپنے ذاتی تعلقات کو استعمال کرتے ہوئے مخیر حضرات سے رابطہ کیا، اور اس کے بعد جب وابطہ اہلکاروں سے رابطہ کرنے کے بعد 30,000 کی جو رقم ہے وہ جمع کروائی گئی، اور اس کے باپ کو جو ہے وہ جنازے کے وقت جو ہے وہ جیل سے رہا کروا کر جو ہے وہاں پہ لایا گیا۔ آپ سوچئے کہ اس باپ کے اوپر جو ہے وہ کیا بیتی ہوگی جس کا نوجوان اکلوتا بیٹا جو ہے وہ اس دنیا سے چل بسا ہوگا۔ ناظرین کرام، یہ ایک دل خراش واقعہ ہے۔ ایسے بے شمار واقعات جو ہیں روزانہ ہو رہے ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ اس کے اوپر غور کرے، غریب آدمی کو ریلیف دے۔ آپ نے کمنٹ سیکشن کے اندر جو ہے یہ ضرور بتانا ہے کہ یہ جو نوجوان جان سے گیا ہے اس کا خون کا کون ذمہ دار ہے، کون ہے وہ جس نے اس کی جان لی ہے؟ کیا یہ معاشرہ ہے؟ یہ امتیازی سلوک ہے؟ یہ امتیازی رواداریاں ہیں؟ یا پھر ہمارا نظام ہے، ہمارا قانون ہے؟ ناظرین کرام، کون ذمہ دار ہے؟ یا اس کی غربت ذمہ دار ہے؟ آخر کوئی تو ذمہ دار ہوگا جس نے 3 بہنوں کے اکلوتے بھائی کی جو ہے وہ جان لے لی۔ اگر ناظرین کرام اس کے باپ کا آپ نے انٹرویو سنا ہوگا، اس نے کہا کہ ہماری فوتگی ہو گئی تھی، ہم اسی کے اندر جب مصروف رہے ہیں، ہمارے پاس اتنے وسائل نہیں تھے کہ ہم اپنے گھر کا جو ہے بجلی کا بل ادا کر سکتے، بالآخر ہم نے چوری کرنی تھی۔ آپ کو پتہ ہے کہ جہاں پہ غربت ہوتی ہے وہاں پہ ہی چوریاں ہوتی ہیں۔ جہاں پر خوشحالی ہوگی، لوگ اچھی زندگی بسر کر رہے ہوں گے، معاشی طور پر مضبوط ہوں گے، تو پھر انہیں چوری کرنے کی کیا ضرورت پیش آئے گی؟ یہ کون سا کوئی پروفیشنل چور تھے؟ یہ تو مجبوری میں چوری کر رہے تھے، اپنے گھر کے اندر پنکھا چلانے کے لیے، اتنی شدید گرمی کے اندر جو ہے۔ بھلا ہو اس ریسکیو اہلکار کا جس نے جو ہے بھاگ دوڑ کر کے اس کے باپ کو بھی جیل سے رہائی دلائی، جس نے اپنے بیٹے کا چہرہ دیکھ لیا، ورنہ آپ کو پتہ ہے کہ کون کسی کے لیے بھاگ دوڑ کرتا ہے۔ آپ نے کمنٹ سیکشن کے اندر جو ہے اس کے اوپر ضرور اپنی قیمتی رائے دینی ہے اور بتانا ہے کہ ایسے مسائل کا جو ہے وہ کیا حل ہونا چاہیے، کیا تجاویز ہیں جو آپ کے پاس ہیں جس پر عمل درآمد کرے حکومت، تو غریب عوام کو بجلی بلوں کے اندر جو ہے ریلیف حاصل ہو سکے۔ ناظرین کرام، یہ ایک دل خراش واقعہ پیش ہوا ہے۔ اسی طرح روزانہ دل خراش واقعہ گزشتہ دنوں آپ کو پتہ ہے کہ شیخو پورہ کے اندر جو ہے وہ ایک بڑھیا مائی کو جو ہے وابدہ اہلکاروں کے ملازم نے، گارڈ نے جو ہے انہیں دھکے دے کر جو ہے وہ اپنے آفس سے جو ہے باہر نکال دیا تھا، جو کہ بجلی کا بل درست کروانے گئی تھی۔ اسی طرح ناظرین کرام، یہ نظام ہے، چل رہا ہے، غریب آدمی پس رہا ہے۔ دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت فرمائے، اور جو سب اختیار لوگ ہیں ان کے دلوں کے اندر بھی رحم فرمائے، اور جو پالیسی ساز ہیں، جو پالیسی میکر ہیں، انہیں بھی ایسی پالیسیاں بنانے کی توفیق عطا فرمائے جو غریب کا ساتھ دیں، غریب کو ریلیف دیں، غریب کی زندگی کو خوشحال کر سکیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے گا۔ چینل پر نئے ہوں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم۔